बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इन्न रब्बका यअलमु अन्नका तक़ूमु अदना मिन सुलुसैल लैलि व निस्फहु व सुलुसहु व ताइफतुम मिनल लज़ीना मअक वल्लाहु मुक़द्दिरुल लैल वन्नहार आलिम अन लन तुहसूहु फताब अलैकुम फक़रऊ मा तयस्सर मिनल क़ुरआन आलिम अन सयकूनु मिनकुम मरसा व आखरून यज़रिबून फिल अर्ज़ यब्तगून मिन फ़ज़लिल्लाह व आखरून युक़ातिलून फ़ी सबीलिल्लाहि फ़क़रऊ मा तयस्सर मिन। सूरह मुज़म्मिल दा शलम आयत ते औ दा यौ उगुद आयत ते पूरा रुकू दा द्रेम वहीदा सूरह मुज़म्मिल सूरह अलक़ सूरह क़लम और सूरह मुज़म्मिल। या अय्युहल मुज़म्मिल क़ुमिल लैला इल्ला क़लीला निस्फ़हु अव इनक़ुस मिन्हु क़लीला औ ज़िद अलैहि। क़ियामुल लैल हुक्म अल्लाह ख़ुल पैगम्बर तकई क़ियामुल लैल कवा तहज्जुद कवा नीम अशपा कई क यव हिस्सा कई क दो हिस्सी कई और क टोल अशपा कई स्ता ख़ुदा अतम म्याश्ती या 12 म्याश्ती दा हुक्म नु सहाबाओ तब रशकू अंदाज़ा न की दा गड़े नवी नु टूल टूल अशपा लिगिया वो इबादत पे कहो नु ब्या इख्बे ऊपर से दी रंगून जड़ शू नु अल्लाह भी आसानतिया राविस्ता और दा हुक्म पाते शू दलता दागी जिक्र की इन्न रब्बका यअलमु अन्नका तक़ूमु अदना इन्न रब्बका यअलमु यकीनन रब्स्ता आलिम दे अन्नका यकीनन तो पैगम्बरा तक़ूमु वदरेगी अदना निज़दी मिन सुलुसैल लैल दो हिस्सी दशपी औ निस्फ़हु या निमशपा व सुलुसहु या वही सदशपी निमशपा वलाड़ी या यव हिस्सा या दो हिस्सा व ताइफ़तुम मिनल लज़ीना मअक औ यौ जमात यौ टोलगे दहा गचना चिता सरई वल्लाहु युक़द्दिरुल लैला वन्नहार अल्लाह अंदाज़ा की द ज़माने दशपी औ दरज दशपी औ दरज हिसाब अंदाज़ा यौ अल्लाह सरदा ददी उगुदवाले ददी कमवाले आलिम अल्लन तुहसूहु आलिम दी अल्लाह अल्लन तुहसूहु चिता सुबह शुमार न कई ता सुबह पाबंदी न कई ता सुबह हिसाब न कई फताब अलैकुम नुआ शांतिया उकड़ा अल्लाह पता सुबांदी अल्लाह तददी अंदाज़वा चिता सुबह दशपी हिसाब सम समून गई ददी पाबंदी बता सुना उनशी इश्मार बो उनशी नु अल्लाह दरबनी आसानतिया उकड़ा फताब अलैकुम नु अल्लाह मेहरबानी उकड़ा ता सुबानी आसानतिया उकड़ा ता सुबानी फ़क़रऊ नुलवलई मा हवा तयस्सरा ची आसानी मिनल क़ुरआनी द क़ुरआना सुमर हिस्सा द क़ुरआन चिता ता आसान अखकारी अगब गिलोला 2 रकात कई क सलोर रकात कई क 8 रकात कई क निमशप कई क यौ हिस्सा कई क टोल अशप कई फ़क़रऊ मा तयस्सर मिनल क़ुरआन। दी आयतना यौ खुदा खबर मालूम शुआ कि क़िरात मानज़ की
مطلق قرات دا فرض دی یو لوی آیت یا درې واړه آیتونه فقرؤوا ما تيسر من القرآن لولا هغه چې اسانی د قران نا دین دا هم معلومه شو چې قرآن یادول غواړي چې هغه تهجد کې قیام الليل کې به ویل شي علم معلوم و الله تعالی والله ان سيكون منكم مرضى دا چې با تاسو نه بازي مریضان سيكون منكم مرضى شبتا سنا مریضان واخرون او نور کسان یضربون چې سفری بکی فی الارض پزمک کی یبتغون لټیبا من فضل الله فضل الله طول اشبع عبادت دای تاسو من لازم نکو فقرؤوا ما تيسر من القرآن سمره چې تا ته آسانی دو رکعاته وکاو بیا وکشا بعضی بتا سنا بیمارانی مریضان بعضی با سفر کوونکی یبتغون من فضل الله دا الله فضل مال رزق بلټي سوق په یو طرف ته دي سوق په بل طرف ته دي سوق په ذمہداری سوق په دکانداری واخرون او نور کسان یقاتلون چې جنگي کی با فی سبیل الله په دین الله کې فقرؤوا الولای ما هغه تيسر چې اسانی منه د قران نا هغه پابندی چې اول آیتونو کې ذکر شوی و قم الليل الا قليلا نصفه ومنقص منه قليلا او زد عليه هغه پابندی الله ختم کړه فتاب علیکم بتاسوی مهربانتیا وکړه آسانتیا وکړه نو لږ معمولی عبادتوں کا قیام اللیل تهجد او بیا سملا واقیموا الصلاة پابندی کوا د مانځه د فرض مانځه وآتوا الزکاة ورکوي زکات واقرضوا الله قرضا حسنا او ورکوي الله لا ورکول ډیر خیستا الله لا قرض ورکا قرض حسن مل مراشی اغل روټه ورکا ستا خپل دې عزیز دې نو هغه سره خپل ولی وساته عزیز ولی وساته هغه سره صله رحمی وساته څه ضرورت ولا پورا کا قرض حسن ولا ورکا دین عام صدقات مراد دي وآتوا الزکاة ورکوي زکات واقرضوا الله قرضا حسنا او عام صدقه کوي خیراتنا وما او هغه تقدموا چې مخکې لګي لانفسکم ځان د پاره من خیر سنکی من خیر سنفلی صدقه کوي س خیرات کوي سنکی او د خیر کار کوي وما او هغه تقدموا چې وړاندې کوي لانفسکم ځانونو د پاره من خیر سنکی تجدوه بیا ممیدی لرا عند الله الله سخا هو خیرا دا بغری چې څومره ستاد نیکي د خیرات د صدقات اخلاص زیاتی دومره باغ غوړ او بهتري چاله با الله د یوې نیکي اجر لس ګنا ورکي چاله و ګنا چاله 700 چاله 70 شیئر کرو لائک کرو الله کی رضا کے لیے تجدوه بیا ممیدی لرا الله سخا غوړ او بهتر واعظم اجر او ډیر زیات لوی اجر دنیا کې چې کوم د نیکۍ او د خیر کار کوي نو د آخرت د بار ځان لپاره جمع کوي مخې ته روانه دستانه کی د دې بدلا صله تعالی الله درکړي خیرا غرا واعظم اجر او ثواب او اجر کې ډیر لوی واستغفر الله فخنا غواړی د الله نه ان الله غفور رحیم یقینا الله بخون کې دې مهربان शेयर करो लाइक करो अल्लाह की रज़ा के लिए।